शौहर साहब को शौक है स्पोर्ट्स देखने का और स्पोर्ट्स खेलने का, और उनको जो एक छुट्टी मिलती है उसमें उनका दिल होता है कि वो बस अपने इस शौक को टाइम दें। बीवी जो होती है वो सारा हफ्ता वेट करती है कि इनको थोड़ा सा टाइम मिलेगा तो हम इकट्ठे या बाहर जाएंगे या कोई खाना खाएंगे या कोई मूवी देखेंगे। आपको पता ही नहीं है कि आपके ज़ौज का वैल्यू क्या है, वो क्यों इस तरह से कर रहा है, क्यों उसके लिए प्रायोरिटी है या नहीं है। एक के लिए उसकी रिलैक्सेशन, उसका ब्रेक लेना, उसका रिकूपरेट करना, अपने मन पसंदीदा काम करते हुए, ये उसकी वैल्यू है। और दूसरे की वैल्यू क्या है कि जो जिम्मेदारी है उसको टाइम से सही से निभा लिया जाए। आप पहले एक दूसरे के डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट करो कि ये भी नजरिया किसी का हो सकता है। कुछ लोगों का ऑब्जेक्टिव ये है कि मुझे इससे ताना नहीं सुनना, इससे किससे, अपने किसी बड़े से, अपनी किसी ससुराली से, अपने शोहर से, अपनी बीवी से मुझे ताना नहीं सुनना। फालतू मुंह के ऊपर रंग भरती जा रही है बस, और कुछ नहीं आता इसको करने को, इसको ये भी नहीं आता, इसको वो भी नहीं आता, ये तो फलाना है, ये तो ढमकाना है। सामने वाला इंसान है वो अपने मूड से, अपने अखलाक से, अपने माहौल से, अपने जहन की सोचों से, अपनी फिजिकल मेंटल एबिलिटी से मुतासिर है, अपने एनवायरनमेंट से मुतासिर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अंडरस्टैंड करते हैं अपनी इस छोटी सी वीडियो में कि आप अपने ज़ौज की या इवन अपने बच्चों की वैल्यूज़ को अंडरस्टैंड करें, उनके पर्सपेक्टिव को अंडरस्टैंड करें, ताकि उनके साथ रिश्ता जो है वो निभाना ज़्यादा आसान हो जाए, रिश्ता हमवार हो जाए, इंसानों के दिलों में करीबी आ जाए। एग्जाम्पल देते हैं। पहली एग्जाम्पल ये है कि शौहर साहब को शौक है स्पोर्ट्स देखने का और स्पोर्ट्स खेलने का, और उनको जो एक छुट्टी मिलती है उसमें उनका दिल होता है कि वो बस अपने इस शौक को टाइम दें, या फिर गाड़ियों का, और गाड़ी को धोएं और साफ करें और जो कुछ भी, या फिर कुछ और बीवी जो होती है वो सारा हफ्ता वेट करती है कि इनको थोड़ा सा टाइम मिलेगा तो हम इकट्ठे या बाहर जाएंगे या कोई खाना खाएंगे या कोई मूवी देखेंगे या कोई गपशप करेंगे, या घर के कुछ काम जो उन्होंने इकट्ठे करके रखे हुए हैं वो मैं इनसे करवाऊंगी। ठीक, अब दोनों जो हैं वो अगर तो सिर्फ इस बात से चिढ़े कि इसको ये क्यों नहीं समझ आ रही कि मेरे लिए ये कितना इंपॉर्टेंट है, चिढ़ना बनता भी है कि आपको पता ही नहीं है कि आपके ज़ौज का वैल्यू क्या है, वो क्यों इस तरह से कर रहा है, क्यों उसके लिए प्रायोरिटी है या नहीं है, तो फिर चिढ़ना बनता है। लेकिन अगर दोनों लोग बैठ के ये पूछें एक दूसरे से कि क्या चीज़ तुम्हें पसंद है, या तुम अगर ये करवा रही हो या कर रही हो या कर रहे हो तो इसमें तुम्हें इंटरेस्ट क्यों है, या इससे तुम्हारे क्या इमोशंस अटैच हैं, या ये करने से तुम क्या फील करती या करते हो, उससे ये होता है कि आपके सामने एक दूसरे शख्स का पर्सपेक्टिव आ जाता है। फॉर एग्जांपल, अब जाहिर सी बात है, अगर मियाँ बीवी दो डिफरेंट फैमिली से और कज़न्स नहीं, रिश्तेदार नहीं हैं, लेकिन अब शादी हो गई है, डिफरेंट माहौल, डिफरेंट एरियाज़ में पले पड़े, तो किसी एक का फैमिली ट्रेडिशन ये होगा कि एवरी संडे क्लीनिंग ही करनी है। वो बच्चा उसी तरह से ग्रो अप हुआ हुआ है कि उसने अपने जहन में मुतय्यन कर लिया कि बस ये दिन इसी काम के लिए होता है। एंड दे मैरिड इन टू अ फैमिली या विद अ पर्सन जिसने ये सीखा हुआ था छुट्टी का एक दिन होता है, बस वो करो जो दिल को पसंद है, बाकी सारे काम तो जिंदगी भर चलते ही रहते हैं, चिल करो, रिलैक्स करो। अब ऐसे दो लोगों के लिए प्रायोरिटी क्या है? एक के लिए उसकी रिलैक्सेशन, उसका ब्रेक लेना, उसका रिकूपरेट करना, अपने मन पसंदीदा काम करते हुए, ये उसकी वैल्यू है। और दूसरे की वैल्यू क्या है कि जो जिम्मेदारी है उसको टाइम से सही से निभा लिया जाए। दोनों गलत नहीं है, दोनों गलत नहीं है। तो इसका सबसे पहले तो आपने एक दूसरे से पूछ लिया, क्वेश्चंस आस्क कर लिए, फिर उसके बाद आपने एक दूसरे की डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट किया। एक्चुअली पहले रिस्पेक्ट आता है, आप पहले एक दूसरे के डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट करो कि ये भी नजरिया किसी का हो सकता है। सिर्फ जो हमें पसंद है या हमें सही लगता है या मुझे पता है कि ये ज़रूरी है ही करेक्ट नहीं होता। हमारा एक बड़ा ब्लाइंड स्पॉट होता है, जो शख्स ये महसूस करने लग जाए ना अपनी शादी में कि मैं ज़्यादा जिम्मेदार हूँ, मैं ज़्यादा अक्लमंद हूँ, मुझसे पूछगछ होगी, इसलिए मुझे ही जिम्मेदारी उठाने की ज़रूरत है, इसलिए मुझे ये करवाना है। तो अगेन रुक के पूछो कि ऑब्जेक्टिव क्या है, ज़रूरी क्या है। कुछ लोगों का ऑब्जेक्टिव ये है कि मुझे इससे ताना नहीं सुनना, इससे किससे, अपने किसी बड़े से, अपनी किसी ससुराली से, अपने शोहर से, अपनी बीवी से मुझे ताना नहीं सुनना, इसलिए मैं नहीं करना। उसमें वो खुद भी तंग होते हैं, अगले को भी तंग रखते हैं, ना खुश होते हैं ना खुश होने देते हैं, और अपने आप को विक्टिम भी समझते हैं। जो लोग ये समझ जाते हैं ना कि मेरा ज़ौज और मैं, हम दोनों ने ज़िंदगी इकट्ठे गुजारनी है, और अगर अल्लाह ने ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दी तो ज़रा लंबे अरसे तक गुजारनी है, तो एक दूसरे की तरफ तवज्जो दें,
صرف چونچلوں کے لیے نہیں، ایک دوسرے کے پرسپیکٹیوز کو، آئیڈیالوجیز کو، ویلیو سسٹمز کو جانیں، وہ ضروری ہے۔ کبھی کبھی مرد حضرات کرتے ہیں نا، "اف، کیا ہے ہر وقت میک اپ میک اپ کرنا اور اسکن کا یہ کرنا"۔ ویلیو کیا ہے کہ میں ینگ لگنا چاہتی ہوں، میں اچھا دکھنا چاہتی ہوں، میں اپنے آپ کو خوبصورت محسوس کرتی ہوں اگر میں یہ اپنی کیئر کروں، یہ میری سیلف کیئر میں ہے، یہ اس عورت کی ویلیو ہے۔ آدمی کیا دیکھ رہا ہے؟ فالتو منہ کے اوپر رنگ بھرتی جا رہی ہے، بس اور کچھ نہیں آتا اس کو کرنے کو، اس کو یہ بھی نہیں آتا، اس کو وہ بھی نہیں آتا، یہ تو فلانا ہے، یہ تو ڈھمکانا ہے، اس کو نہیں رکھ دیا۔ عورت آدمی کو دیکھ رہی ہے، بس آ جاتا ہے تو بس پھیل جاتا ہے صوفے پہ، بس ٹی وی دیکھتا رہتا ہے اور اس کی کرنے کے کام ہی کچھ نہیں ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے، مجھے توجہ نہیں دیتا، رائٹ؟ اب ہو کیا رہا ہے کہ پھر آپ ایک دوسرے کو ڈیمین کرنا شروع کر دیتے ہو، ویلیو جاننے کی کوشش نہیں کی، پرسپیکٹیو سننے کی ضرورت محسوس نہیں کی، کنیکٹ کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ جب ایک اسپاؤس دوسرے کے ساتھ ٹائم گزارنا چاہ رہا ہے تو وہ یہ نہیں چاہ رہا کہ اس کو چھوڑ کے مجھے توجہ دو، میں تمہارے لیے امپورٹنٹ ہوں، وہ نارسسسٹک ہو گیا ہے، نہیں۔ آئی مین کچھ سائیکالوجی کے ٹرمز ہیں جن کو ہم بڑا لوزلی یوز کرتے ہیں، پلیز خدا را نہ کیا کریں، کیونکہ جو ایکچولی میں جو اس تکلیف سے گزر رہے ہوتے ہیں پھر ان کی تکلیف منیمائز کر دیتے ہیں ہم لوگ۔ خیر، کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ، توجہ لینا اپنے اسپاؤس سے بری بات نہیں ہے، البتہ ہر دفعہ آپ کو آپ کے مطابقت سے توجہ ملے، آپ کی من پسند توجہ ملے، یہ کہیں پہ بھی پاسبل نہیں ہے، کہیں پہ بھی پاسبل نہیں ہے۔ یہ سامنے والا انسان ہے، وہ اپنے موڈ سے، اپنے اخلاق سے، اپنے ماحول سے، اپنے ذہن کی سوچوں سے، اپنی فزیکل مینٹل ایبلٹی سے متاثر ہے، اپنے انوائرمنٹ سے متاثر ہے۔ تو یہ گنجائش ہمیں ہر انسان کو دینی چاہیے کہ ہر وقت بات چیت کر کے بھی کبھی کبھی مسئلوں کا حل نہیں نکلتا، اور کبھی کبھی وہ بات چیت جو آپ نے شاید 2 ہفتے پہلے کی تھی، وہ 2 ہفتے کے بعد اس کا آپ کو پازیٹیو رزلٹ دکھنا نظر آ جاتا ہے۔ لوگ سوچتے ہیں، لوگوں کو سمجھیں کہ لوگ ایک دوسرے کی بات کو سوچتے ہیں۔ آپ کسی کے لیے امپورٹنٹ ہیں، آپ کسی کے ساتھ نکاح میں جڑے ہوئے ہیں اور دونوں لوگ ہیں وہ خدا خوفی والے ہیں، تقوی والے ہیں، تو ایسا نہیں ہوتا کہ ٹوٹلی ایک دوسرے کی بات انسان رد کر دیتا ہے۔ ہماری خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ خوشی سے رہیں، اپنے زوج کے ساتھ خوشی سے رہیں۔ خوشی صرف لینا ہی نہیں ہوتا، دینا بھی ہوتا ہے، اور یہ جو مڈ وے، مڈ گراؤنڈ آنا ہے نا، یہ ایک مسلسل ٹاسک ہے۔ یہ ایک ٹاسک ہے جو آپ نے ساری زندگی مسلسل کرنی ہے، ہم نے ساری زندگی مسلسل کرنی ہے۔ جسٹ بیکاز مجھے پتا ہے کہ اس کو چائے میں 2 چمچ چینی چاہیے، کہیں گارنٹی نہیں ہے کہ ساری زندگی جو میرا زوج ہے وہ چائے میں 2 چمچ ہی لے گا۔ کبھی ہو سکتا ہے وہ چائے میں چینی ہی چھوڑ دے، ہو سکتا ہے وہ چائے پینا ہی چھوڑ دے۔ یو ہیو ٹو ایکسیپٹ پیپل چینجنگ۔ اس لیے ایک دوسرے کی ویلیوز، ایک دوسرے کا پرسپیکٹیو جانتے رہنا، سمجھنا، سوچنا، اس بارے میں بات کرنا انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ لوگ بدلتے ہیں، حالات بدلتے ہیں، ویلیوز بدلتی ہیں، پرسپیکٹیوز بدلتے ہیں، اور اگر کوئی کچھ یا کوئی کہے میں تو ہمیشہ سے ہی ایسا تھا اور میں ایسا ہی رہوں گا، تو یا تو وہ فوت ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، اور یا پھر وہ نہ سمجھ ہیں۔ یہ 2 ہی چیزیں ہو سکتی ہیں، کیونکہ جب تک انسان یا یہ درخت، سب کچھ جو کچھ بھی ہمارے ارد گرد ہے، جاندار چیزیں، وہ بدلتی ہیں، ان کا ایک سائیکل ہے۔ سورج اور چاند کا ایک سائیکل ہے، موسموں کا ایک سائیکل ہے، انسان کے مزاج کا، اور انسان اپنے ایکسپیرینسز سے اپنے آپ میں جو بدلاؤ لاتا ہے وہ بھی ایک سائیکل ہے، ہماری قبر تک جانے کا بھی ایک سائیکل ہے۔ تو اتنی گنجائش خود کو بھی دیں، اپنے زوج کو بھی دیں، اور اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے رشتوں میں برکت عطا فرمائے اور آسانی عطا فرمائے، اور ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ رحم دلی کے ساتھ، مودہ کے ساتھ پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیر۔